India opposed inviting पाकिस्तान एक्सपेंशन हो गई ब्रिक्स की, तो उसमें पाकिस्तान क्यों शामिल नहीं है। ब्रिक्स का 15वां सरबराही इजलास जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में हुआ और गुज़श्ता रोज़ उसका डिक्लेरेशन भी रिलीज़ किया गया। दो इश्यूज़ पे मैं बात करना चाहूँगा। एक तो चूँकि पाकिस्तान में बड़ी डिबेट हो रही है कि भाई एक्सपेंशन हो गई ब्रिक्स की, तो उसमें पाकिस्तान क्यों शामिल नहीं है। और फिर दूसरा जो ब्रिक्स में एक पैराग्राफ है, पैराग्राफ 7 डिक्लेरेशन में, पैराग्राफ 7 उसके बारे में मैं बात कुछ करना चाहूँगा। वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की एक्सपेंशन के मुतालिक है। पहला सवाल तो ये है कि जी ब्रिक्स को अब एक्सपैंड कर दिया गया है, 6 मज़ीद ममालिक उसमें शामिल किए गए हैं या किए जा रहे हैं। इस वक्त जो ब्रिक्स में है, ब्रिक्स जानते ही हैं ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका पे मुश्तमिल है। जो 6 ममालिक जो 1 जनवरी से अगले साल ज्वाइन करेंगे ब्रिक्स को एज़ फुल मेंबर्स वो हैं सऊदी अरेबिया, यूएई, अर्जेंटीना, इथोपिया, ईरान और मिस्र। ये 6 ममालिक हैं जो कि ब्रिक्स के बाकायदा मेंबर बन जाएंगे। आया या ब्रिक्स का नाम यही रहेगा या कुछ तब्दील होगा, वी डू नॉट नो, लेकिन बहरहाल 5 से अब ये 11 मेंबर तंजीम हो जाएगी। और भी बहुत से ममालिक हैं जिन्होंने दिलचस्पी का इजहार किया है। अब बहुत से लोग पाकिस्तान में सवाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान क्यों नहीं ब्रिक्स का मेंबर बना या उसको क्यों इनवाइट नहीं किया गया। मैंने ख़ुद भी एक ट्वीट किया जिससे मैंने कहा कि इंडिया अपोज्ड इनवाइटिंग पाकिस्तान, और मुझे ये मालूम था कि पाकिस्तान ने भी फॉर्मली अप्लाई भी नहीं किया, लेकिन हमारी जो इनफॉर्मल, हर फॉर्मल चीज़ से पहले कुछ इनफॉर्मल बातें भी होती हैं, और हमने चाइना से बड़ा क्लोजली कंसल्ट किया और भी बहुत से कुछ ममालिक जो थे, साउथ अफ्रीका वगैरह, ब्राज़ील, इनसे भी कंसल्ट किया। तो हमें यही ख़ास तौर पे चाइना ने यही मशवरा दिया कि चूँकि इंडिया आपको अपोज कर रहा है आपकी शमूलियत को, तो कोई फ़ायदा नहीं है कि अभी आप फॉर्मली अप्लाई करें। और एक नुक्ता नज़र ये भी था कि जब ऐसे ममालिक मिसाल के तौर पर सऊदी अरब है, यूएई है, मिस्र है, जो कि OIC के मेंबर कंट्रीज़ भी हैं, और जिनके साथ पाकिस्तान के बायलैटरल ताल्लुकात भी अच्छे हो जाएंगे, जब ये ब्रिक्स में बाकायदा तौर पे शामिल हो जाएंगे तो फिर पाकिस्तान के लिए एक लिहाज से सपोर्ट ज़्यादा हो जाएगी। अभी तो चाहे चाइना हमें सपोर्ट कर रहा है या रशिया किसी हद तक कर रहा होगा, लेकिन ये है कि चाइना की सपोर्ट ज़्यादा है। लेकिन जब ये 11 मेंबर्स पे मुश्तमिल होगी ये ऑर्गेनाइजेशन, तो फिर हमारे लिए सपोर्ट बेस बढ़ जाएगा, तो फिर हमारे लिए आसान हो जाएगा। ये भी बात याद रहे कि ब्रिक्स कंसेंसस के बेसिस पे ऑपरेट करता है। अगर एक मेंबर भी किसी चीज़ की मुखालफत कर ले तो फिर वो बात आगे नहीं बढ़ती। तो ऑब्वियसली हम ये तवक्को नहीं रख सकते इंडिया से कि वो हमें हमारी मेंबरशिप को सपोर्ट करेगा। आपको याद होगा जब कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में भी यही हुआ था कि चाइना हमारी मेंबरशिप को सपोर्ट कर रहा था, रशिया इंडिया की मेंबरशिप को सपोर्ट कर रहा था। फिर हमने दोनों ने एक साथ ही, दोनों हमारे 2017 में हमें शामिल किया गया। तो एक लिहाज से अब चूँकि भारत, और ये एक लिहाज से रशिया, इंडिया, चाइना की पहले एक ऑर्गेनाइजेशन थी, अब वो डॉर्मेंट सी हो गई है। फिर ब्रिक्स बना, पहले खाली ब्रिक था, फिर उसके बाद साउथ अफ्रीका को शामिल किया गया, फिर ब्रिक्स हो गया। अब ये 6 ममालिक के बाद, जैसा मैंने पहले कहा, क्या होता है हमें नहीं मालूम। लेकिन ये है कि अब क्योंकि ब्रिक्स में इंडिया ऑलरेडी मौजूद है, तो अब वो कैसे कंसेंसस पैदा हो कि भारत पाकिस्तान की मेंबरशिप को अपोज ना करो, ये एक बड़ा सवालिया निशान है, और इसके लिए बड़ी ज़बरदस्त सफारतकारी चाहिए होगी। अब भारत ऑब्वियसली जब आप किसी चीज़ के लिए अप्लाई करते हैं और आप भारत से, जो भी ममालिक हमारे बिहाफ पे भारत को अप्रोच करेंगे, चाहे वो चाइना हो, चाइना भारत के अपने ताल्लुकात भी ठीक नहीं हैं, बल्कि जोहान्सबर्ग में जो समिट हुई है अभी, उसमें तो चाइना और चाइनीज़ प्रेसिडेंट और भारत के वज़ीर आज़म की मुलाकात भी नहीं हुई थी, और इससे मालूम होता है कि टेंशन्स अभी बाकी हैं। और फिर रूस के सदर ने तो वर्चुअली इसको अटेंड किया, वो ख़ुद तशरीफ़ नहीं लाए, उनकी जगह सरगी जो लारोफ हैं रशिया के फॉरेन मिनिस्टर, वो वहाँ मौजूद थे।
تو کوشچن یہ ہے کہ جب آپ اپلائی کریں گے تو آبویسلی بھارت بھی تو کچھ آپ سے مانگے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ بھارت کی پھر ایک لحاظ سے آپ پہ پریشر بلڈ ہو جاتا ہے. تو میں اس وقت دفتر خارجہ کی اس حکمت عملی سے اتفاق کرتا ہوں کہ ابھی وقت نہیں ہے کہ ہم برکس میں باقاعدہ فارملی ہمیں اپلائی کریں. ابھی ذرا ٹھہر جائیے. برکس کے بغیر بھی ہم زندہ رہ سکتے ہیں. کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو ہمارے دو طرفہ تعلقات ہیں ممالک کے ساتھ ان میں کوئی سبسٹنس پیدا ہو. وہ زیادہ ضروری ہے. گو کہ برکس نے اپنا اگر آپ ڈکلریشن پڑھیں تو اس میں بہت سی چیزیں اب شامل ہو گئی ہیں. برکس اسپورٹس بھی ہوں گی اور کلچرل ایکٹیویٹیز بھی ہیں. اکنامک ایکٹیویٹیز سے بڑا ایمفیسس ہے. پینڈیمک کے حوالے سے بہت سی باتیں ہو رہی ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی کوئی پاسبلٹی لگتی نہیں ہے جب تک بھارت میں انتخابات نہیں ہو جاتے, جب تک جموں اور کشمیر کا تنازع کسی کروٹ نہیں بیٹھتا, اس کا حل نہیں نکلتا. میں نہیں سمجھتا کہ کیونکہ بھارت آپ کو ایکوموڈیٹ کرے گا. لیکن اگر ہمارا سپورٹ بیس بڑھتا ہے, خاص طور پہ سعودی عرب, یو اے ای, ان جیسے ممالک اور مصر بھی کسی حد تک اگر ہمیں سپورٹ کرتا ہے ہماری ممبرشپ کو, تو ہمارے لیے شاید کوئی پاسبلٹی نکل آئے. لیکن فی الحال مستقبل قریب میں ایسا نظر نہیں آتا کہ بھارت پاکستان کو ایکوموڈیٹ کرے گا. تو اس لیے بہتر ہے کہ فی الحال اپنے آپ پہ اننیسیسری پریشر نہ ڈالیں کہ ہم کہیں فلیکسیبلٹی شو کرنا شروع کر دیں برکس میں شامل ہونے کے لیے, کشمیر پہ یا کچھ اور ایشوز پہ, تاکہ بھارت کو ہمیں راضی کرنا ہے. تو یہ اس لیے بعض اوقات یہ بہتر رہتا ہے کہ آپ اپلائی نہ ہی کریں. لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ جس طرح برکس کا ایک نیو ڈیولپمنٹ بینک ہے, آپ اس میں شامل ہو سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ برکس کے ممبر بھی ہوں. مثال کے طور پر بنگلہ دیش کو بنا دیا گیا ہے ممبر نیو ڈیولپمنٹ بینک کا, تو اس میں ہماری شمولیت ہو سکتی ہے. تو میرا کہنا کا مطلب یہی ہے کہ ابھی یہ وقت نہیں ہے کہ ہم فارملی اپلائی کریں. دوسری طرف پیرا 7 اگر آپ اس ڈکلریشن کا دیکھیں تو اس میں لگتا کچھ یوں ہے کہ چائنا بھی ایک لحاظ سے آپ یوں کہہ لیجئے کہ بھارت کو تھوڑی بہت تبدیلی مجھے نظر آتی ہے, کیونکہ اس نے بڑا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جو ساؤتھ افریقہ, برازیل اور انڈیا جو کہ برکس کے ممبر ہیں, ان کو زیادہ رول ملنا چاہیے انٹرنیشنل افیئرز میں, اور انکلوڈنگ یو این سیکیورٹی کونسل. ان کی پرماننٹ ممبرشپ کی بات نہیں کی, لیکن انڈائریکٹلی چونکہ یہ تینوں ممالک امیدوار ہیں, ان کی خواہش ہے, کوشش ہے کہ یو این سیکیورٹی کونسل کے پرماننٹ ممبر بنیں, تو اس وجہ سے یہ اسی طرف اشارہ کر رہا ہے. لیکن ابھی وہ بھی حالات نہیں ہیں. چائنا اور بھارت کے درمیان تعلقات کی نیچر ہے, اور جب تک تو میرا نہیں خیال کہ وہاں چائنا بھارت کو ایکوموڈیٹ کرنے والا ہے. لیکن ایک لحاظ سے تھوڑی بہت نوانسز میں تبدیلی مجھے لگ رہی ہے کہ وہ آہستہ آہستہ آ رہی ہے. لیکن اس کے بعد یہ بھی دیکھیے کہ یہ بھارت جو ہے G4 کا ممبر بھی ہے, اور G4 میں برازیل, جاپان, جرمنی اور انڈیا ہیں جو چاروں مل کر کام کر رہے ہیں کہ ان کو پرماننٹ ممبرشپ ملے یو این سیکورٹی کونسل. اس میں ساؤتھ افریقہ شامل نہیں ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا بھارت اپنے آپ کو الگ کرتا ہے ان تمام ممالک سے, کیونکہ بھارت سمجھتا ہے کہ اس کا کیس زیادہ اسٹرانگ ہے بنسبت ساؤتھ افریقہ کے, برازیل کے یا جاپان یا جرمنی کے. چلیے برازیل کا کیس تو پھر بھی امپورٹنٹ ہو سکتا ہے کیونکہ لیٹن امریکہ میں کوئی ممبرشپ نہیں ہے یو این سیکیورٹی کونسل میں پرماننٹ, تو ان کا کیس برازیل کا اسٹرانگ ہے. اس طرح افریقہ میں بھی, لیکن افریقہ میں اور بہت سے ایشوز ہیں. ارجنٹینا مثال کے طور پر برازیل کو بھی اپوز کر رہا ہے. تو ریجنل بڑے ایشوز ہیں, اور ساؤتھ ایشیا میں ہم کمفرٹیبل نہیں ہوں گے اگر بھارت یو این سیکیورٹی کونسل کا ممبر بنے گا. تو بہت سے ایفس اینڈ بٹس ابھی سارے معاملے میں ہیں.